अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात, आज सुबह से ही मिलाद जुलूस को लेकर एक वीडियो की वजह से काफ़ी अवामुन्नास में बेचैनी पाई गई और कई अफराद ने मुझको कॉल किया, हमारे सहाफ़ी भाइयों ने भी मुझसे कॉल किया और ये बात को जो है दरियाफ़्त किया क्या मिलाद जुलूस इस साल नहीं होगा। तो सबसे पहली बात तो ये है साहब कि ये जो आज वीडियो जारी हुआ ये बहुत ही क़ब्ल अज़ वक्त जारी हुआ है, बहुत इसमें जल्दबाजी की गई। रहा सवाल के 28 सितंबर को मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और साथ ही साथ गणेश विसर्जन जुलूस है। तो अब ये दोनों साथ आने की वजह से हर दो तरफ ये बात चल रही है कि ये दो जुलूस एक साथ कैसे चलेंगे। तो ये बहुत ही हसास मसला है और इस मसले को एक वीडियो जारी करते हुए अपनी बात को तमाम नहीं किया जा सकता, बल्कि हमारे अपने जो जहन में बात है वो ये है कि इस मामले में हैदराबाद के जो मिलाद जुलूस के ऑर्गेनाइज़र्स हैं और क़रीब 40 तंजीमें इस जुलूस में पिछले 16 साल से शिरकत कर रहे हैं, तो उन तमाम तंजीमों से इस मामले में मुशावरत की जाएगी और हमारी अपनी रियासत के वज़ीर दाखिला आली जनाब महमूद अली साहब से भी इस बारे में मुशावरत की जाएगी, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर होम मिनिस्टर के पास होता है। साथ ही साथ हमारे अपने पुलिस कमिश्नर आली जनाब CV आनंद साहब से भी इस मामले में मुशावरत की जाएगी। और आज मेरी निगाहों से एक वीडियो भी गुजरा जिसमें मुअज़्ज़िज़ रुकने पार्लियामेंट ने यह बात कही कि दोनों गणेश विसर्जन जुलूस और मिलादुन नबी एक ही दिन आ रहे हैं, तो इस मामले में पुलिस और हुकूमत कोई रास्ता निकालेगी। तो इसमें जल्दबाजी से कोई भी फ़ायदा होने वाला नहीं है। इसको बहुत ही सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, गौर व फिक्र के साथ जो भी काम करना है करना है। देखिए साहब, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे पास जो ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये तमाम ईदों की ईद है। जिस ईद के सदक़े में ईद उल अज़हा, ईद उल फ़ित्र, शब बारात, शब क़द्र, तमाम चीज़ें जो हमें मिली हैं ये ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल मिली है। तो ये ईद मिलादुन नबी ईद उल अयाद है, यानी ईदों की ईद है और रहमतुल लिल आलमीन की विलादत है। तो जब रहमतुल लिल आलमीन की विलादत है तो ये सिर्फ़ और सिर्फ रहमत का पैगाम देती है, किसी के लिए भी ज़हमत का पैगाम ये ईद नहीं देती। तो हम मुसलमानों को ये बात को नज़र में रखना चाहिए कि ये रहमतुल लिल आलमीन का यौम है। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे आलमों के लिए रहमत का बास है, किसी के लिए भी ज़हमत का बास नहीं है। यहाँ पर एक बात की तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगा। मेरी गुफ्तगू मौलाना हाफिज़ मुज़फ़्फ़र हुसैन ख़ान साहब से भी हुई, मेरी गुफ्तगू मौलाना सईद क़ादरी साहब से भी हुई, मेरी गुफ्तगू मौलाना वहीद पाशा क़ादरी साहब से भी हुई और कई तंजीमों के लोगों ने मुझको कॉल किया। तो मैंने यही कहा कि मिलाद जुलूस कोई एक बंदे की ज़िम्मेदारी नहीं है। इसमें हज़ारों फ़र्ज़ंदान तौहीद हर साल शिरकत करते हैं। हमारे नौजवानों का बड़ा ही इसमें जोश व खरोश होता है और बहुत सारी तंजीमें इसमें हिस्सा लेती हैं। तो हम तमाम को जमा करके, तंजीम के ज़िम्मेदारों को भी जमा करेंगे, जमा करके कोई एक फ़ैसला करेंगे। इसमें कुछ बात यह भी आई कि तारीख़ में जो है कुछ तब्दीली भी करना चाहिए, क्योंकि दो जुलूस एक ही रास्ते पर निकलना मुमकिन नहीं है। तो ये बहुत ही नाजुक मसला है, जैसे कि मैंने आपसे कहा, कोई एक बंदा इसका फ़ैसला नहीं कर सकता है और अभी मिलाद जुलूस के मामले में कोई भी क़तई फ़ैसला नहीं किया गया। ये बात को वाज़ेह रखें, जो कुछ भी फ़ैसला किया जाएगा इंशाअल्लाह उलमा, मशाइखीन और ज़िम्मेदाराने मिलाद जुलूस की एक नशिस्त होगी और हम हमारे कोतवाल शहर आली जनाब अंजनी CV आनंद साहब से और हमारे होम मिनिस्टर साहब से
اور جو بھی ذمہ داران ہیں ان تمام سے اس معاملے میں مشاورت کر کے کوئی قطعی فیصلہ کریں گے۔ یہاں پر کسی بھی مسلمان کو مشتعل ہونے کی قطعی طور پر ضرورت نہیں ہے، جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ امن و سلامتی اسلام کا سب سے بڑا پیغام ہے۔ امن ہے، سلامتی ہے تو سب کچھ ہے، اور کوئی قسم کا غلط بیان یا کسی کو کوئی مشتعل کرنے والی بات قطعی طور پر ہم کو نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیں، ہر سال میلاد جلوس نکلتا ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ سڑکوں کے کنارے، محلوں میں، بستیوں میں کھانے کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ تو اس طرف بھی ہمیں توجہ کرنا ہے کہ ایک میلاد جلوسی مسئلہ نہیں ہے۔ میلاد شریف کے دن آپ دیکھتے ہیں چار مینار ہے، گلزار ہاؤس ہے، پتھر گٹی ہے، ایسے کئی مقامات ہیں جہاں پر لوگ طعام کا اہتمام کرتے ہیں، تو اس طرف بھی نظر کرنا ہے۔ اب یہاں پر شہریان حیدرآباد کے لیے اب یہ ثابت کرنا ہے، ہر شہری حیدرآباد میں، کوئی ہندو مسلم کی بات نہیں کر رہا ہوں، شہریان حیدرآباد کو یہ ثابت کرنا ہے کہ دو تیوہار ایک ساتھ آنے کے باوجود، عید میلاد النبی، گنیش وسرجن جلوس ایک ساتھ آنے کے باوجود بھی ہمارے شہر میں امن کی فضا خراب نہیں ہوگی، یہ ہمارے شہریان حیدرآباد کی ذمہ داری ہے۔ ہم کو پروف کرنا ہے کہ ہم امن کے علم بردار ہیں، ہم فتنہ فساد کو پسند نہیں کرتے۔ یہ چیز کو ہم کو اب کے پروف کرنا ہے، صرف زبانی جمع خرچ سے کام نہیں چلے گا۔ امن کی سلامتی رکھنا ہر شہریان حیدرآباد کی ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری جو نبھائے گا حقیقی معنی میں وہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوگا، کیونکہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام انسانیت کا ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام امن کا ہے، اور اسلام ایک امن پسند مذہب ہے۔ تو جو کچھ بھی فیصلہ ہوگا مشاورت کے بعد ہوگا۔ آج کے ویڈیو پر آپ کو کسی کو بھی فکر مند ہونے کی یا جذباتی ہونے کی یا کسی قسم کی کوئی اضطرابی کیفیت کی ضرورت نہیں ہے۔ تمام لوگ بیٹھیں گے، مشاورت کریں گے، اس کے بعد میں جو متفقہ فیصلہ ہوگا وہ تمام ہی مسلمانوں کے سامنے رکھا جائے گا، اور جو کچھ بھی فیصلہ ہوگا ان تمام کو چاہیے کہ اس فیصلے پر لبیک کہیں۔ کوئی بھی ایک بات یاد رکھیے کہ میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 4 آدمی جب کہیں نکلے تو اس میں سے ایک کو امیر مانو۔ تو جب ہم جلوس کا اہتمام آج سے 16 سال پہلے کیے تو ایسے ہی نہیں نکل گیا جلوس، اس کو آرگنائز کرنا پڑا، ساروں کو اکٹھا کرنا پڑا، لا اینڈ آرڈر کو دیکھنا پڑا، تب جا کر کے آج حیدرآباد میں ایک عظیم الشان میلاد جلوس نکلتا ہے۔ تو آپ کو بھی چاہیے کہ اس سال جو کچھ بھی فیصلہ تمام ہی لوگ ذمہ داران لیں گے، وہ فیصلے کو ہم کو قبول بھی کرنا ہوگا۔ اس بات کو آپ ذہن میں رکھیں۔ میں پھر سے ایک بار کہہ رہا ہوں کہ قطعی طور پر کوئی بھی فیصلہ میلاد جلوس کے بارے میں ابھی نہیں لیا گیا ہے۔ محکمہ پولیس سے، وزیر داخلہ سے، ذمہ داران سے، تمام سے مشاورت کے بعد کوئی ایک فیصلہ لیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔